बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आप लोगों को पता है कि जो रकम इन्वॉल्व है, जो आइडेंटिफाई हुई है, इतनी मैसिव रकम है, 850 मिलियन की इतनी प्रॉपर्टीज़ शरीफ फैमिली की हैं जो कि बाहर हैं, जो कि इलीगल हैं, अनअकाउंटेड फॉर हैं। और ये ब्रॉडशीट और ट्रूवॉ का और जो क्या कहते IAR की फाइंडिंग्स हैं, ये एक हिस्सा है करप्शन की किस्त का। स्विस बैंक अकाउंट्स का ना भूलिए जो हुआ था, और वो रॉकवुड के जो पहले जरदारी साहब ने कहा कि मेरी तो है ही नहीं, हुकूमत ले ले, और फिर वापस उन्होंने अपने आप को क्लेम कर ली प्रॉपर्टी। जिस तरीके से वाजिद शमसुल हसन जो एम्बेसडर थे, हाई कमिश्नर थे UK में, स्विट्ज़रलैंड जाके कागजात उठा के आ गए। ये सारी ये किस्तें हैं एक टोटल करप्शन की। ब्रॉडशीट की अब पैनामा में पहले खबर निकली, ब्रॉडशीट की अब खबर आ रही है जो कि 2016 में आनी चाहिए थी, और जो स्विस बैंक्स का है उसको भी ना भूलिए, वो भी है। और ये मैं हैरान हूँ, आज मैंने कुछ मरियम की स्पीच भी सुनी और उनका रोना जो रोती रहते हैं, कौन मांग रहा है NRO। ओ बीबी, आपने एक नहीं 2 NRO मांग के ले लिए हैं, अब आप तीसरे की कोशिश कर रहे हैं। तो ये कुछ देखें, मेरी एडवाइस है कि मरियम नवाज शरीफ एक दफ़ा ये जो आर्बिट्रेशन कोर्ट की 2 रिपोर्ट्स हैं और जो इस लंदन हाई कोर्ट की हैं, उनको पढ़ लें। जब पढ़ेंगी, अगर अंग्रेज़ी का मसला है तो उर्दू की तर्जुमा भेज सकते हैं। खुद उनको शर्म इतनी आएगी कि बोल नहीं सकेंगी, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने हुकूमत उस वक्त थी, इदारों को इस्तेमाल किया, ये अग्रीमेंट नैब की इन्वेस्टिगेशन जिस तरीके से रोकी गई, कौन कौन शख्सियतें थीं जो मुलव्विस थीं, क्यों रोकी गई, किसके लिए रोकी गई, किसको फ़ायदा पहुंचाने के लिए रोकी गई, किसको फ़ायदा मिला इनसे, ये सारी चीज़ें अब आ गई हैं इन रिपोर्ट्स में। इस वास्ते ये मैं समझती हूँ कि किन चोरों को बेनिफिट मिला, कि किनको दिया गया, क्यों दिया गया और किसने दिया गया, इस पे भी हमने इन्वेस्टिगेट करना है। इस वास्ते कैबिनेट ने ये अप्रूवल दिया इंक्वायरी कमेटी की, जो शिबली ने उनको बता दिया है। 45 डेज़ में हम रिक्वेस्ट करेंगे इस इन्वेस्टिगेटिव कमेटी को कि हमें रिज़ल्ट दें। और इंक्वायरी के TORs भी बन गए हैं, 5 हिस्से हैं उसके, पहले कमेटी मेंबर्स इन्होंने बता दिए कमेटी मेंबर्स का। तो इंक्वायरी कमेटी के TORs भी हैं, ताकि शुरू से जब से नैब की एग्रीमेंट हुई इनके डिफरेंट ट्रूवों के साथ, फिर ब्रॉडशीट के साथ, ये सारी एग्रीमेंट्स कैसे हुई, क्या खामियां थी उसमें, किस तरीके से रोकी गई, 2016 जब ये रिपोर्ट आई क्यों नहीं आगे गई, शरीफ ख़ानदान को और भी इसमें शेरपाओं का नाम है और बड़े नाम है, क्यों ये रोकी गई इंक्वायरीज़, क्यों अभी तक इनको सज़ा नहीं मिल रही। और अब एविडेंस सारा हमारे पास आया, और ये याद रखें, ये पाकिस्तान के कोर्ट्स की नहीं है, ये PTI की नहीं है इन्वेस्टिगेशंस, ये बैरून मुल्क यूनाइटेड किंगडम जिसके कानून आम एक्सेप्टेड है कि बड़ा रिस्पेक्टेबल क्रेडिबल है, उधर ये जजमेंट्स आई हैं शरीफ ख़ानदान के ख़िलाफ़। तो मैं समझती हूँ कि ये जजमेंट्स आने के बाद कम से कम कुछ शर्म हया हो मरियम में, तो चुप कर जाएं, कुछ अरसे पढ़ लें कि उनके ख़ानदान ने किस तरीके से इस मुल्क को लूटा, और जो लोग मुलव्वस हैं, मुल्क एक दफ़ा तो लूटा जो इन्होंने चोरी की सारी, जो मनी लॉन्ड्रिंग की, मुल्क को दूसरी दफ़ा लूटा जिन्होंने एग्रीमेंट्स की कि इनको माफ़ कर दो, जिन्होंने इन्वेस्टिगेशन रोकी। तो कौम को दो दफ़ा नुकसान पहुंचा है। एक दफ़ा जो हमने इन ब्रॉडशीट वगैरह को पैसे अदा किए और एक्शन नहीं लिया रिकवरी का, वो भी कौम का पैसा डूबा, और जो इन्होंने अपनी मनी लॉन्ड्रिंग और लूट घसूट की है, वो एक मैं समझती हूँ ये ब्रॉडशीट भी टिप ऑफ द आइसबर्ग आप समझ लें। इसमें और स्विस बैंक्स का अगर आप मिलाएंगे, पैनामा को साथ मिलाएंगे, तो कौम को अंदाज़ा होगा किस तरह ये फैमिलीज़ ने लूटा है इस कौम की नेशनल रिसोर्सेज को।
اور اس واسطے انکوائری کمیٹی کے ٹی او آر جو آپ کو ڈیٹیل میں مل جائیں گے، اس میں ہم نے اس میں یہ ہے کہ وہ ذمہ داری فکس کریں کون سے لوگ تھے جنہوں نے نیگوشیٹ کیا، اپروو کیا، اور سارے بینیفیشریز کے نام ایکسپوز ہوں. اور یہ کمیٹی کو یہ بھی پاورز ہیں کہ وہ جس شخص کو بلانا چاہیں بلائیں، جس ادارے سے کوئی کاغذ کوئی اگریمنٹ مانگنا چاہیں ان کو دینی پڑے گی ان اداروں کو، تاکہ ایک ہی دفعہ ساری انویسٹیگیشن قوم کے سامنے آ جائے اور جن کو سزائیں ملنی چاہیے قوم کا خزانہ لوٹنے کا ان کو سزائیں ملیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ چیختے رہیں جی ادھر سے پیسہ ادھر سے پیسہ، اور پرائم منسٹر پہ غلط الزام اور لوگوں پہ غلط الزام. آپ کے تو ثبوت آ گئے ہیں، بار بار ثبوت آ رہے ہیں، چاہے پینما ہو، چاہے سوئس بینکس ہوں، چاہے یہ براڈ شیٹ کی ریولیشنز ہوں. اس میں کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے. واضح طور پہ آپ کی کرپشن، آپ کی منی لانڈرنگ، اور جو اماؤنٹس ہیں، فواد اینڈ میں آپ ذرا اماؤنٹس بھی بتا دیں کہ کس حد تک ہوئی ہے. آپ اندازہ کریں، یہ ملک غریب نہیں ہے، ان لوگوں نے غریب کرنے کی کوشش کی ہے. جس طریقے سے انہوں نے لوٹا ہے، جو ان کے پاس لوٹ گھسوٹ منی لانڈرنگ کا پیسہ ہے، اس سے تو پاکستان واضح طور پہ لگتا ہے بڑا امیر ملک ہے، جس کے ریسورسز ہیں، انفینٹ ریسورسز ہیں، جو یہ لوگ ہاتھ مارتے جا رہے ہیں. اور آج سب سے شرم کی بات یہ ہے کہ مریم نواز کہ جی پرائم منسٹر کو ہندوستان سے پیسہ آیا اسرائیل سے. خدا کا خوف کرو، تمہارا باپ ہندوستان گیا اپنے بیٹوں کو لے کے، بزنس مین سے ملایا، تمہارے گھر شادی پہ اجیت دوول آیا. کس منہ سے آپ کہہ رہی ہو؟ ہندوستان سے کس نے پیسہ لیا؟ کس نے ہندوستان بزنس لوگوں کے ساتھ ڈیلز کی؟ شرم کی بات ہے. نواز شریف گیا پرائم منسٹر بن کے ہندوستان، اور پہلی دفعہ ہے کہ ہندوستان کا پاکستانی پرائم منسٹر اے پی ایچ سی کے لیڈرشپ سے نہیں ملا دلی میں. پہلی دفعہ ہوا ہے. اس سے زیادہ کیا پروف ہے جو لنک ہے انڈیا کا اور شریف فیملی کا؟ اسرائیل مولانا صاحب کے ریپرزینٹیٹیو گئے ہیں اور پھر یہ کھڑے ہو کے ایسے جھوٹ قوم کے سامنے بولتے ہیں. میں سمجھتی ہوں قوم سمجھدار ہے، قوم کو پتہ ہے کس نے لوٹا ہے، کس نے ہندوستان کے ساتھ بزنس ڈیلز کیے ہیں. ہندوستان کا نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر کس کی فیملی میں آیا، کس کے گھر آیا، سارا پتہ ہے قوم کو. مریم بی بی، مولانا صاحب جھوٹ بولنا بند کر دیں، کچھ شرم و حیا کریں. اپنا لوٹا ہوا جو آپ نے قوم کا لوٹا ہوا اثاثے سارے لے گئے ہیں باہر، واپس دیں قوم کو. آپ کو قوم معاف نہیں کرے گی. اور انشاءاللہ یہ انکوائری کمیٹی جب اپنے پیش کرے گی ریزلٹس تو ایکشن حکومت لے گی اور سب کو سزا ملے گی، لوٹنے والوں کو بھی اور وہ لوگ جنہوں نے ان لٹیروں کو فیسیلیٹیٹ کیا، جنہوں نے ان کو مافیاں دلوائیں، کیسز وڈرا کیے اور بڑی بڑی رقم دی ان کمپنیز کو جنہوں نے انویسٹیگیٹ کر کے ثبوت پیش کیا اور آپ نے اس پہ ایکشن نہیں لیا. تھینک یو. فواد فگرز بتا دو. فگرز میں بتا دوں کہ یہ جو